Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, I am Professor Abdurrahman and today we will discuss about the Gulistan of Saadi by Sheikh Saadi रहमतुल्लाह अलैह. सो पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा तारफ़ दूंगा और फिर इसके बाद जो है हम इनके सबक को पढ़ेंगे. हमारे फर्स्ट ईयर के सबक के अंदर जो है ये लेसन नंबर 8 है और ट्रांसलेशन के अतबार से भी ये बहुत अहम चैप्टर है क्योंकि इसके पैराग्राफ जो है बहुत चांसेस होते हैं कि लगता है शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह एक अजीम दास्तान गो थे और वो ईरान के शहर शिराज में पैदा हुए और उन्होंने बहुत सफ़र भी किया है और सफ़र से बहुत कुछ सीखा है और उनकी हकायात जो हैं वो ज़िंदगी के हर शोबे के लिए बहुत मौजू हैं और वो तमाम कौमों से मुखातिब हुए और इस तरह जो है वो एक यूनिवर्सल राइटर बन गए और उनकी किताबें जो हैं और उनकी ये हकायात जो हैं हमारे लिए एक बहुत ज़्यादा मशलेरा है. अब हम जो है गुलिस्तान सादी की 3 प्रेबल जो है वो उससे ली गई हैं, हमारे सिलेबस कैसा है और उनको हम अब ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगे और साथ साथ इसके दूसरे पहलुओं को भी देखेंगे. अब हम चलते हैं द गुलिस्तान ऑफ सादी की जो है गुलिस्तान शेख सादी ने लिखी है. शेख सादी वाज अ ग्रेट स्टोरी टेलर. शेख सादी जो है एक अजीम दास्तान गो थे. He speak to all nation and perpetually modern, said Emerson. एमरसन ने कहा है कि वो अक़वाम आलम से मुखातिब हुए और वो हमेशा तरोताज़ा ही रहे. He thought of गुलिस्तान as one of the Bible of the world. उन्होंने गुलिस्तान को जो है दुनिया की एक शराफा कुतब में शुमार किया. For the found in it the universality of moral law. क्योंकि उन्होंने इसके अंदर जो है एक ज़ाब्ता अखलाक की हमगैरियत को जाना है या पाया है. द गुलिस्तान ट्रांसलेटेड एज ए लैटिन एंड इंग्लिश बिकेम द लव फॉर द पीपल. गुलिस्तान जो है वो लातीनी ज़बान और अंग्रेज़ी में जब तर्जमा हुई तो लोगों के लिए मोहब्बत का ज़रिया बन गई. इट इज़ इंटरेस्टिंग टू नोट दैट द इंग्लिश स्कॉलर यूज सादी प्रेबल ट्रांसलेटेड प्रेबल इन देयर डिवाइन बुक. ये बात जानकर बहुत ही आपको दिलचस्पी होगी या ये बात दिलचस्पी से खाली नहीं होगी कि अंग्रेज़ उलमा ने सादी की हकायतों के तराजम को अपनी शराफाक किताबों में इस्तेमाल किया. टिल इट वाज डिस्कवर्ड टू बी एन इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ अ लैटिन वर्जन ऑफ अ पर्शियन ओरिजिन. फिर जो है यहाँ तक कि ये मालूम हुआ कि ये लातीनी नुस्खे का अंग्रेज़ी तर्जमा है जिसका असल माखज़ फ़ारसी है. इसका असल जो है चीज़ यहाँ फ़ारसी से आई है. एडविन ऑर्नर हैड एप्टली डिस्क्राइब गुलिस्तान इन द culinary term as a intellectual palace, literary curry, a kebab of versatile genius. ऐसा कि एडविन ऑर्नर ने गुलिस्तान को एक बावर्ची खाने की सलाहत में मुनासिब तौर पर यूँ कहा है कि एक दना का पुलाव है और एक अदब का शोरबा है या कड़ी है या चाशनी है. एक हमागीर यानी जहन और फतीन शख्स का कबाब है. का द रीडर आर श्योर टू एंजॉय दीज प्रेबल एज फूड फॉर थॉट. और जो कारी हैं कारीन को अपने ख्यालात को जला बख्शने के लिए इन हकायत के मज़े लूटने का यकीन होता है. अब हम जो है ये पहला पैराग्राफ ट्रांसलेशन के अतबार से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. अब हम फर्स्ट प्रेबल देखेंगे. आपके सामने फर्स्ट प्रेबल है. वंस अ किंग एंड पर्शियन स्लेव वर सेलिंग इन द सेम बोट. एक दफ़ा एक बादशाह और एक फ़ारसी गुलाम एक ही कश्ती में बहरी सफ़र कर रहे थे. द स्लेव हैड नेवर बीन एट सी. गुलाम ने कभी बहरी सफ़र नहीं किया था. एंड नेवर एक्सपीरियंस एनी क्लाइमेटी. और उन्होंने कभी भी किसी मुसीबत का आश्कार नहीं हुआ था. अब हम जो है देखते हैं सेलिंग जर्नी. सेलिंग है वोएजिंग है, जर्नी विच इज़ मेड बाय सी. देन हम ये कह सकते हैं क्लैमिटी डिज़ास्टर है. आफ्टर सम टाइम कुछ वक्त के बाद अ बोट वाज हिट बाय द स्टॉर्म एंड स्टार्ट टॉसिंग. एक कश्ती जो है तूफान से जा टकराई और हिचकोले खाना शुरू कर दिया. टॉसिंग क्या होता है? शेकिंग होगा. इट वॉज इनकन्वीनियंट फॉर द पैसेंजर. इनकन्वीनियंट क्या है? अनकम्फर्टेबल. ये जो है दूसरे मुसाफरीन के लिए या दूसरे मुसाफिरों के लिए
یہ ایک تکلیف دہ بات تھی. آل ریمین کوائٹ. کوائٹ کیا ہوگا؟ سائلنس ہوگا. تمام لوگ خاموش رہے. ایکسیپٹ دا سلیو ہو ان فیئر آف بینگ ڈراؤن بگن ٹو کرائی اینڈ ٹریمبل. جو ڈوب جانوں کے ڈر سے چلانا شروع کر دیا اور کانپنا شروع کر دیا. ٹریمبل کیا ہوگا؟ شیڈر ہوگا. SHUDDER. اینڈ کریٹڈ انکنوینئنس فار ادر. اور دوسروں کے لیے جو ہے بے چینی جو ہے پیدا کرنا شروع کر دی. دا ادر ٹرائی ٹو پیسیفائی ہم. پیسیفائی کیا ہوگا؟ پیس ہوگا. APPEASE. دوسرے لوگوں نے، یا کام ڈاؤن ہوگا، دوسروں لوگوں نے اس کو مطمئن کرنے کی کوشش کی یا پرسکون کرنے کی کوشش کی. بائی کائنڈنس اینڈ افیکشن. محبت اور مہربانی سے. بٹ ہی ڈیڈنٹ ہیئر اینی باڈی. لیکن انہوں نے کسی کی بات نہ سنی. وین دا uneasiness troublesome. جب پریشانی جو ہے لاسٹڈ من کا کنٹینیو لانگر دا کنگ آلسو بیکیم ڈسپلیز. جب یہ بے چینی لمبا عرصہ رہی تو بادشاہ سلامت بھی ناخوش ہوا. ڈسپلیز کیا ہوگا؟ انہیپی ہوگا. یہ والا پیراگراف بھی ٹرانسلیشن کے اعتبار سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ان دا بوٹ دیر ہیپن ٹو اے سرجن. اس کشتی کے اندر جو ہے وہاں پہ ایک محافظ بھی تھا. who said. جس نے کہا with your permission. آپ کی اجازت کے ساتھ. may I quieten him. quieten کیا ہوگا؟ سائلنس ہوگا. میں اس کو خاموش کروا دوں. it will be great favor the king said. بادشاہ نے کہا کہ یہ آپ کی بہت مہربانی ہوگی. the surgeon ordered the slave to be thrown into the water. اب جو ہے محافظ نے حکم دیا کہ اس غلام کو پانی میں پھینک دیا جائے. so that he could have experienced the true danger of life. تاکہ یہ زندگی کے اصل خطرات کا سامنا کر سکے. two passengers threw him in the sea. دو مسافروں نے اس کو سمندر میں پھینکا. and when he was about to be drowned. اور جب وہ ڈوب جانے کے قریب تھا. they pulled him back to the boat. انہوں نے ان کو گھسیٹ کر جو ہے کشتی کی طرف لے آئے. and the clang the stern with the both of his hand. اور کشتی کا جو ہے پچھلے حصے کے ساتھ جو ہے دونوں ہاتھوں کے ساتھ چمٹ گیا. then he sat down and remained quiet. پھر وہ بیٹھ گیا اور خاموش ہو گیا. this appears strange to the king. یہ بات بادشاہ سلامت کو بہت عجیب گزری. who could not comprehend the wisdom in the action taken by the surgeon. جو محافظ نے یہ عمل کیا تھا اس کی اس دنائی کو بالکل نہ سمجھ سکا. اینڈ ہی asked for it. اور بادشاہ نے اس دنائی کے بارے میں پوچھا. the surgeon replied. اور محافظ نے جواب دیا. before he had experienced the danger of being drowned. اس سے پہلے کہ یہ ڈوب جانے کے خطرے سے واقف ہوتا. یہ جو ہے کیا کہتا؟ before he had experienced the danger of being drowned he knew not about the safety of the boat. اس سے پہلے کہ اگر جو ہے تاکہ یہ زندگی کے اصل خطرات کا سامنا کر سکے. اب اس سے پہلے کہ یہ زندگی کے اصل چیزوں سے واقف ہوتا یا یہ کسی خطرے سے واقف ہوتا تو ڈوب جانے کے ڈر سے، تو یہ اس کو کشتی کی حفاظت کی کوئی فکر نہیں ہوتی. A man does not realize the worth of safety. ایک آدمی جو ہے کبھی بھی حفاظت کی جو ہے قدر و قیمت نہیں جانتا. from the misfortune until he tasted it. جب تک اس کو بدقسمتی کا سامنا نہ ہو. اب ہم سیکنڈ فریز کو دیکھیں گے. سیکنڈ پیرابل جو ہے it is related that یہ کہا جاتا ہے while a deer was being roasted for نوشروان. roasted کیا ہوگا؟ baked ہوگا. کہ نوشروان a king of Persia famous for his justice. یہ کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ ایرانی بادشاہ نوشروان جو اپنے انصاف کے لیے بہت مشہور تھا، اس کے لیے ہرن بھونا جا رہا تھا. no salt could be found. اور وہاں پہ نمک نہ پایا گیا. a boy was sent to a village to bring some salt. ایک لڑکے کو گاؤں میں بھیجا گیا کہ وہاں سے وہ نمک لے آئے. the boy brought it and presented it to the king. اور لڑکا نمک لے آیا اور بادشاہ سلامت کو پیش کیا گیا. who asked whether he had paid for it. بادشاہ نے پوچھا کہ آپ نے اس کے پیسے ادا کیے ہیں. no said the boy. لڑکے نے کہا نہیں. pay for the salt said the king.
lest it should become a custom and the village be ruined. रकम नमक के पैसे अदा करें। बादशाह ने कहा इससे पहले कि ये एक रिवाज पड़ जाए और पूरे का पूरा गांव तबाह हो जाए। Having been asked what harm could arise from such a trifling demand, इस बात पे पूछा गया कि इस छोटी सी ये मुतालबे से क्या कुछ बुरा हो सकता है। ट्रफलिंग को होता है, स्मॉल होते हैं, माइनर होता है। इस छोटे से मुतालबे से क्या नुकसान हो सकता है। अब जो है नेक्स्ट पेज के ऊपर जाते हैं। द फाउंडेशन ऑफ ऑपरेशन वॉज स्मॉल इन द वर्ल्ड सेड द किंग। बादशाह ने कहा कि दुनिया के अंदर जो जुल्म और तशद्दुद की बुनियाद थी वो बिल्कुल छोटी थी, वो इतनी बड़ी नहीं थी। और whoever enlarged it, जिस किसी ने भी इसको बढ़ाया है, so it reach its present magnitude, magnitude क्या होता है, साइज को कहते हैं। तो अब ये इस हालत में पहुंच चुकी है, होजम में पहुंच चुका है। इट इज़ अ फॉल्ट, जो कि एक बहुत बड़ा गुनाह है या बहुत बड़ा कसूर है। इफ अ किंग ईट्स वन एप्पल फ्रॉम द गार्डन ऑफ द सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के कहते हैं, रियाया को कहते हैं, पीपल ऑफ द कंट्री को। अगर एक बादशाह सलामत अपनी रियाया के बाग में से एक सेब खाता है, हिज स्लेव विल पुल डाउन द होल ट्री, उसके गुलाम जो होंगे वो पूरे के पूरे दरख्त को उखाड़ फेंकेंगे। फॉर 5 एग्स, 5 अंडों के लिए, विद द किंग अलाउज टू बी टेकन बाय फोर्स, जो बादशाह जो है ताकत के जरिए लेने की इजाज़त देता है। द पीपल बिलोंगिंग टू हिज आर्मी विल पुट द 1000 फॉल ऑन द स्पिट, और उसकी आर्मी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हज़ारों परिंदों को सीखों पे चढ़ा देंगे। स्पिट क्या होगा, ग्रिल होगा। अ टायरेंट डज नॉट रिमेन इन द वर्ल्ड बट द कर्स ऑन हिम अबाइड फॉर एवर। एक अगरचे जालिम दुनिया में हमेशा नहीं रहता, मगर उसे हमेशा लानत मलामत की जाती है। अब जो है ये दूसरी प्रेबल्स है, दैट इज़ आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ वी विल कम टू द थर्ड प्रेबल्स। A king fell seriously ill, एक बादशाह सख्त बीमार पड़ गया। And all hopes of his recovery vanished, और उसकी ठीक होने की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गई। वैनिश क्या होगा, went out of existence होगा। The more the disease was cured, the more it became painful, जितना ज़्यादा बीमारी का इलाज किया जाता उतनी ज़्यादा वो दर्दनाक हो जाती। At last the physician agrees that this disease could not be cured except by means of bile of a person endued with certain quality. आखिरकार जो है तबीबों ने जो है इस फैसला किया कि इस बीमारी का इलाज उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक जो है एक ख़ास किस्म का सफरा जिसके अंदर जो है ये सारी खूबियाँ ना पाई जाएं, उतनी देर तक बादशाह ठीक नहीं हो सकता। Order was issued to search for an individual of this kind. इस किस्म का आदमी को ढूंढने के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया गया था। A son of farmer was discovered, discovered का होगा found होगा, एक to possess the quality mentioned by the doctor, एक किसान का बेटा ढूंढ लिया गया जिसके अंदर वो तमाम खूबियाँ थी जो डॉक्टर या तबीबों ने लिखी थी। द किंग समन्ड द फादर एंड मदर ऑफ द बॉय, बादशाह ने जो है उस लड़के के माँ बाप को जो है बुलाया। हुज कंसेंट ही गॉट बाय गिविंग देम अ ह्यूज अमाउंट ऑफ वेल्थ, उन्होंने बहुत ज़्यादा रकम देकर उनसे उनकी राज़ी या उनकी अपनी मंशा ली। द काजी इशूड अ डिग्री टू शेड द ब्लड ऑफ अ पर्सन फॉर द हेल्थ ऑफ द किंग, और काजी ने बादशाह के ठीक होने के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया कि इसको कत्ल कर दिया जाए। द बॉय वॉज ब्रोड टू द ऑल्टर, लड़के को कुर्बान गाह में लाया गया। एंड द एग्जीक्यूशनर वॉज डायरेक्टेड टू स्लाटर द बॉय, और जिलाद को हुक्म दिया गया कि इस लड़के को ज़िबा कर दें। एग्जीक्यूशनर हैंगमैन होगा, डायरेक्टेड का ऑर्डर होगा, स्लाइटर का स्ले होगा। When all was ready, the boy looked toward the sky and smiled. जब सब कुछ जो है तैयार था तो लड़के ने आसमान की तरफ देखा और मुस्कुराया। Why do you laugh in such a position? The king asked. बादशाह ने पूछा, आप इस तरह की हालत में क्यों
کہہ کے لگاتے ہو یا ہنستے ہو. اب بچہ جواب دیتا ہے اب son looks to the affection of his parents. ایک جو ہے بیٹا اپنے والدین کی محبت کو دیکھتا ہے. said the king, said the boy, لڑکے نے کہا if they fail, اگر وہ محبت میں ناکام ہو جائیں, they are expected to bring the case before the قاضی to seek justice. وہ انصاف پانے کے لیے اپنا معاملہ قاضی کی عدالت میں لے آتے ہیں. بٹ ان دا پریزنٹ کیس, لیکن موجودہ صورتحال میں یا موجودہ مسئلے میں, دا پیرنٹس ہیو ایگری ٹو گیٹ مائی بلڈ شیڈ فار دا ٹریش آف دس ورلڈ. والدین جو ہے میرا خون بہانے, دنیا کے گند کے لیے میرا خون بہانے کی اجازت دے کے لیے راضی ہو گئے ہیں. دا قاضیز ہیز ایشو اے ڈگری ٹو کل می, اور قاضی نے بھی جو ہے مجھے قتل کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے. دا کنگ تھنکس ہی ول ریکور ہز ہیلتھ اونلی تھرو سلینگ می, اور بادشاہ سلامت یہ سوچتا ہے کہ میرے ذبح ہونے سے ہی ان کو صحت ملے گی. اینڈ آئی سی نو ادر ریفیوج بسائڈ اللہ المیٹی, اور میں اللہ قادر مطلق کے علاوہ کسی کے سامنے پناہ نہیں لے سکتا. ریفیوج کیا ہوگا؟ شیلٹر ہوگا یا ہیون ہوگا. ٹو ہوم شیل آئی کمپلین اگینسٹ یور بروٹیلٹی, میں آپ کی اس ظلم کی شکایت کس سے کروں. اف آئی ایم ٹو سیک جسٹس فرام یور ہینڈ, اگر میں نے آپ کے ہاتھ سے ہی انصاف لینا ہے. دا کنگ فیل ڈسٹرب, بادشاہ سلامت جو ہے بہت پریشان ہو گئے. آن ہیئرنگ دیز ورڈ, اور ان الفاظ کو سنتے ہی, ہی could not control his tear and said, اور اپنے آنسوؤں پر قابو نہ پا سکے اور کہا, it is better for me to die than to shed the blood of an innocent boy. ایک معصوم بچے کا خون بہانے سے بہتر یہ ہے کہ میں مر جاؤں. He kissed the head and eyes of the boy and presented him with a lot of wealth. اس نے اس لڑکے کی پیشانی کو اور آنکھوں کو بوسہ دیا اور بہت زیادہ دولت جو ہے پیش کی. It is said that, یہ کہا جاتا ہے, the king also recovered within a week, بادشاہ سلامت بھی ایک ہفتے کے اندر ٹھیک ہو گئے. اب ہم اس کے ڈفرینٹ چیزوں کو دیکھیں گے, آتھرز کا پوائنٹ آف ویو بھی. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ 1184 سے 1292 تک جو ہے یہ ایک کنسیڈر کیا جاتا ہے لائک ہیومر اینڈ شیکسپیئر. ہومر اور شیکسپیئر جو ہے رومن جو ہے ہومر جو تھا وہ رائٹر تھا, اس کے لیے جانے جاتے ہیں. واز اے گریٹ اسٹوری ٹیلر, ایک عظیم داستان گو تھے. ہی بلانگ ٹو اے پرجیا, وہ ایران سے تعلق رکھتے تھے. ہی ٹریول فرام انڈیا ٹو ایسٹ ٹو ٹریپولی, وہ جو ہے انڈیا سے جو ہے ایسٹ تک ٹریپولی تک گئے تھے ان دا ویسٹ. اینڈ روڈ گلستان, دا گریٹ ورک آف آل ٹائم, گلستان جو ہمیشہ ایک عظیم کام رہا ہے. دا ٹرانسلیشن آف گلستان سون ون دا ایڈمیریشن آف دا یورپین اسکالر, اور گلستان نے جلد ہی یورپین اسکالروں کو دلوں کو جیت لیا تھا. اب ہم اس کا تھیم جو ہے جو کہ آج کے پیراڈائم میں یہ بہت فٹ آتا ہے, دا مورل اینڈ دا ورچو آف دا کنگ افیکٹ دا پیپل آف لاٹ, جو بادشاہ کے جو ہے نیکیاں ہوتی ہیں اور اس کے جو مورلز ہوتے ہیں وہ اس کے لوگوں کو بہت زیادہ اثر دیتے ہیں. دا مور انجسٹ دا کنگ از, جتنا زیادہ ناانصافی کرنے والا بادشاہ ہوگا, دا مور ٹربل ہز کنٹری ول بی, اتنا ہی اس کا ملک جو ہے بہت زیادہ تکلیف کا سامنا کرے گا. دا پراسپیرٹی آف دا پیپل ڈپینڈ اپان دا ورچوز آف دا رولر, اور لوگوں کی خوشحالی جو ہے اس ملک کے جو حکمران ہوتے ہیں ان کی نیکیوں کے اوپر ہی انحصار کرتا ہے. تو یہ ہماری جو ہے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے 3 آپ کے سامنے جو ہے میں نے دی ہیں پریبل جو ہیں, ان کو ٹرانسلیٹ کیا ہے اور تاکہ آپ کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. اور 3 پریبلز کے جو ہے جو پیراگراف ہیں بہت زیادہ ٹرانسلیشن کے پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے. اور اس کے آنسر کوسچن جو ہے قاضی کا رول جو ہے کیا ہونا چاہیے, یہ کوسچن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور نوشروان نے جو اپنے لوگوں سے جو ہے نصیحت کی تھی کہ وہ نمک کے پیسے ادا کریں, کیونکہ دنیا کے اندر جو ہے ناانصافی جو ہے اور ظلم و تشدد چھوٹے لیول سے شروع ہوتا ہے, اور جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ بڑا ہوتا جاتا ہے جو کہ غلط ہے. تو یہ سبق جو ہے ہماری ٹرانسلیشن کے پوائنٹ آف ویو سے اور ایگزامینیشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. So you should go through the all paragraph for the translation and as well as for the answer and questions. So from this platform, AR Small Talk,
I would like to say goodbye. Please subscribe my channel and as well as my sport channel, Teen Sport. You should subscribe this. Assalamu alaikum.